अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम। तमाम देखने वालों को बहुत वार्म वेलकम। नाजरीन, एक दफा फिर से उसी वार्निंग को फ्लैश करते हुए प्रोग्राम का आगाज करते हैं। कोरोना वायरस की दूसरी लहर से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर का हर जगह ख्याल रखें, बिलखुसूस अपने मास्क को हर जगह कैरी करें। मुझे खुशी हुई है यहाँ पर हमारे साथ आज भी जो मौजूद हमारे मेहमान तशरीफ फरमाए और आज भी आए हैं और जो इससे पहले भी जितने आते हैं हमेशा अपने मास्क खैर अपने साथ रखते हैं, तो लिहाजा ये एक अच्छी बात है। इसी चीज को हम आगे जितना हो सके प्रमोट करना चाहते हैं। इब्तिदा में हर जगह इस चीज का एहतमाम करें, ना सिर्फ अपने साथ मास्क को कैरी करें लेकिन अपने नाक और मुंह का एरिया हमेशा मास्क से कवर्ड रखें, समाजी फासलों का एहतराम करें, अपनी भी जान बचाएं और दूसरों की भी। इस मोहलिक तरीन कोविड की सेकेंड वेव से जानों की हिफाजत करना हम तमाम पर लाजिम व मलजूम है कि अपने एंड पे हम जो भी कर सकते हैं वो किया जाए। खैर नाजरीन, फौरी तौर पे अपने सवाल का और पहले मौजू का रुख करते हुए अब आज बाकायदा तौर पर पहले तो क्योंकि काबीना का जो इजलास है उसके बाद जो प्रेस टॉक की गई है वफाकी वुज़रा की तरफ से, उसमें वजीर खारजा जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब ने बाकायदा बावर करा दिया है कि मुस्तरद करते हैं हुकूमत अपोजिशन की या पीडीएम की दी हुई डेडलाइन जो कि 31 जनवरी है। तो मामला नाजरीन हत्ता ये हुआ कि जो शुरू हुआ था अपोजिशन के इस्तीफों से, अब ऐसा मालूम होता है कि अब हुकूमत मुस्ताफी हो इस डिमांड पर जाकर बैठा है। और खास तौर पर ये बड़ा कैटेगोरिकली ये शाह महमूद साहब ने कहा है अपने आज के प्रेस टॉक में। उन्होंने कहा है कि ये जो पूरी बात है, ये जो पूरी जो एक सोच है, इसको मुस्तरद करते हैं। ना वजीर आजम मुस्ताफी होंगे, ना असेंबलीज जो हैं वो डिसॉल्व की जाएंगी। और इसके साथ साथ जो काबीना में इसके अलावा जो बात हुई सियासी खैर मंजरनामे पे ये, लेकिन अदर देन दैट नाजरीन जो पेट्रोल क्राइसिस के हवाले से, पेट्रोल बहरान जो आप तमाम को याद होगा, उसके हवाले से जो रिपोर्ट पेश की गई थी उसके ऊपर अब वजीर आजम इमरान खान ने बाकायदा तौर पर एक गो अहेड दिया है कि इंक्वायरी की जाएगी उन तमाम ओएमसीज के खिलाफ जो कि इसमें मुलविस पाए गए हैं और जिनकी वजह से इस किस्म का जो बहरान है या क्राइसिस है हुआ है। खैर पेट्रोल जो कीमतें हैं नाजरीन अब हर 15-15 रोज में क्योंकि अब उनको रिवाइज किया जाता है या कांस्टेंट रखा जाता है, फिलहाल तो कीमतें नहीं बढ़ाई जा रही, लेकिन अब अगली मरतबा ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि हो सकता है कि कोई इजाफा हमें पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मिले। हैविंग सेड दैट नाजरीन, अगर सियासी मंजरनामे पे हम लोग दोबारा एक रुख करें, सियासी मंजरनामे के हवाले से जो इदारों के हवाले से एक बयानिया है नून लीग का, आज इसके ऊपर 2-3 एतबार से बात करेंगे। हुकूमत के एंड से तो हमने बात कर ली, लेकिन अपोजिशन के एंड से आज शहबाज शरीफ साहब और जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी, इन दोनों की जो एक मुलाकात थी जो कि मुतवक्के थी पिछले काफी रोज से, खबरें भी इस हवाले से मौजूद थी, तो आज वो बिलाखिर मुलाकात भी हो गई है और बिलावल साहब ने एटम बॉम्ब का खिताब दिया है अपने अपोजिशन के इस्तीफों को और उन्होंने कहा है कि इसको पीडीएम अपने वक्त पर और अपने सूटेबिलिटी के हिसाब से इस्तेमाल करेंगे। खैर नाज़रीन, इस पे बात करेंगे कि क्या नून लीग की जो एक पूरी जो एक उनकी आइडियोलॉजी सामने आ रही है, बेखुसूस जो चीज या जो एक नैरेटिव नवाज शरीफ साहब इदारों के हवाले से लेकर चल रहे हैं, उसके बारे में बात करेंगे कि बिलावल साहब को आया जरूरत पड़ी कि अगर वो जनाब शहबाज शरीफ से मिले जिनकी आइडियोलॉजी या जिनका बयानिया अपने ही भाई से बिल्कुल पोल्स अपार्ट है, खास तौर पर जब इदारों की बात की जाती है। तो इस बारे में बात करेंगे कि क्या जो नवाज शरीफ साहब का बयानिया है उस वजह से जो सियासी ऑप्शंस अब रह गए हैं अपोजिशन के पास वो कम हो गए हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब तो पाबंदे सलासल हैं और इस वक्त वो हत्ता मुलाकातें तो कर रहे हैं, अभी भी उन्होंने की है, लेकिन उनकी जो हिकमत अमली है या जो उनकी सोच है कितना रिफ्लेक्ट कर पाएगी, क्योंकि बड़ी लिमिटेशंस मौजूद हैं गिवन द फैक्ट कि वो कोट लखपत जेल में है। खैर इन तमाम उमूर पर नाजरीन आज हम बात करेंगे और मैं फौरी तौर पर अपने जो मेहमान है मौजूद उनका रुख करूं। सवाल भी इसके ऊपर हमारे पास है, सवाल पहले मुलाहिजा कर लें फिर उसके बाद वापस आते हैं। जी नाजरीन, यही सवाल जो इब्तिदाई में मैंने आपसे अर्ज किया कि अब क्या वो सियासी ऑप्शंस लिमिट हो गए हैं, क्योंकि उस वक्त तो पहले ये था कि चले दो फैक्शंस थे, दो सोचें थी, दोनों की कहीं ना कहीं हमें रिफ्लेक्शन नून लीग की तरफ से नजर आती थी, लेकिन अब एक ही सोच है और एक ही रिफ्लेक्शन है जो कि नजर आती है और वो है जनाब नवाज शरीफ की। तो उसकी वजह से क्या लिमिटेशंस मौजूद हो गई हैं और क्या बढ़ती भी नजर आ रही हैं ये परेशानियां इस खुसूस जमात के लिए, और पीडीएम अब क्या करेगी? क्या अब ये डेडलॉक का समा है क्योंकि अपोजिशन इस्तीफे मांग रहे हैं, लेकिन अभी जो काबीना के इजलास के बाद प्रेस टॉक हुई है उसमें साफ अल्फाज में मुस्तरद किया गया है
अपोजिशन की इस डिमांड को। बाकायदा आगाज करते हुए नाजरीन आफ्ताब जहांगीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, बजरिया टीवी लिंक हमें कराची से ज्वाइन कर रहे हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं आप। बहुत शुक्रिया आफ्ताब साहब आपकी मौजूदगी के लिए, आपने हमारे लिए वक्त निकाला, थैंक यू। जनाब आजिज जामरा साहब नाजरीन हमारे साथ तशरीफ फरमा है, सेनेटर आजिज जामरा पीपल्स पार्टी के स्टॉलवर्ट हैं और हमारे साथ जो अपोजिशन के व्यूज हैं इन तमाम अमूर पे ऑन बोर्ड रखेंगे अपनी जमात की बहुत स्ट्रॉन्ग आवाज। बहुत शुक्रिया आजिज साहब आपकी मौजूदगी, आपकी तशरीफ आवरी के लिए। और ए मार्शल शाहिद लतीफ साहब नाजरीन हमें अपने तज्जिए तबसरे के लिए नाजरीन ज्वाइन कर रहे हैं और ऑनलाइन हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू वेरी मच ए मार्शल साहब फॉर योर ग्रेशियस प्रेजेंस। आप ही की तरफ अगर मैं सवाल पे रुख करूं, क्योंकि हमने बात करनी है इदारों के हवाले से भी और काफी चीजें हैं, मैं ये एक साथ साथ एक इजाफी बात करती चलूं कि काफी चीजें हैं जो कि अपोजिशन और गवर्नमेंट का इकट्ठा होना डिमांड करती हैं। डोजियर नेशनल लेवल पे हमने डोजियर भेजा है भारत को, जिसका भारत ने आज तक कोई जवाब नहीं दिया। उन्होंने दहशतगर्दी जो की है पाकिस्तान में उसके सबूत हमने भेजे हैं। फिर इसके अलावा जो फेक न्यूज फैक्ट्री बताया गया है भारत को, जो 15 साल से भारत करता आ रहा है, EU डिसइंफो लैब की जो रिपोर्ट है भारत के बारे में फाइंडिंग्स हैं वो हमारे सामने है, वो हमने दुनिया भर के सामने उजागर करनी है। और ऑनलाइन कंटेंट रूल्स 2020 भी जो है अब उसके ऊपर भी क्योंकि अब बातचीत हो रही है, तो ये भी वो मामलात हैं जिसके ऊपर अपोजिशन और हुकूमत को मिल बैठकर काम करना चाहिए। इतने सारे सर नेशनल इश्यूज होने के बावजूद भी अब ये फरमाइएगा कि क्या एक तो नून लीग के ऑप्शंस लिमिट हो गए हैं जनाब नवाज शरीफ के बयानिए की वजह से, और क्या आपको उम्मीद अभी भी है कि ये दोनों फरीकैन इन नेशनल मौजूआत पर इकट्ठे हो पाएंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं आपकी बात से 100% इत्तेफाक करता हूं कि जब तक हुकूमत और अपोजिशन आपस में बातचीत नहीं करेंगे तो जितने मुल्क के बड़े बड़े मसाइल हैं उनका हल नहीं मिल सकता। तो नुकसान मुल्क का है, मफाद नेशनल है। इसीलिए हम कहते हैं कि इस वक्त हुकूमत ने और अपोजिशन ने अपने अपने मफाद के लिए एक दूसरे की गर्दन दबाई हुई है। मुल्क के मफादात का किसी को इल्म नहीं। जो इतने सारे मसाइल जिनकी तरफ आपका इशारा है उसमें तो मुल्क का नुकसान है ना, तो मफादात तो मुल्क के हैं। वी आर टॉकिंग ऑफ नेशनल इश्यूज, उसके बारे में किसी को ख्याल नहीं है। इस वक्त एक दूसरे के साथ जो उनका टकराव है वो सिर्फ अपने जाती मफादात की खातर है। जहाँ तक हुकूमत है उसको अना का मसला है, और जहाँ तक अपोजिशन है मैं 100% इत्तफाक करता हूँ कि उनके मसाइल इस वक्त वो हैं जो उनके खिलाफ केसेस हैं और वो उनसे छुटकारा चाहते हैं। दोनों के अपने अपने मफाद हैं। हुकूमत को या अपोजिशन को मुल्की मफाद दूर दूर तक उसके बारे में ना वो सोच रहे हैं और ना उनको हल करने के लिए उनकी तरफ से कोई तगोदो हो रही है। तो ये आपकी बात बिल्कुल ठीक है। अच्छा मार्शल साहब, और इजाफी तौर पे ये भी बताएं कि फिर अब होने क्या जा रहा है? क्या नून लीग के पास ऑप्शंस लिमिट हो गए हैं क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जेल में हैं, जो एक प्रो जिसे कहते हैं प्रो इदारे या प्रो एस्टेब्लिशमेंट अप्रोच लेकर चलते थे। नवाज शरीफ साहब की जो बयानात हैं वो नशर पे नशर होते जा रहे हैं। आपको लगता है कि नून लीग के ऑप्शंस लिमिटेड हैं? और अब वैसे सियासी मंजरनामे पे आप क्या होता देख रहे हैं? अब गवर्नमेंट ने तो मुस्तरद कर दी है ये 31 जनवरी की डेडलाइन। जी बिल्कुल, इन सारे टकराव और तसादम की इब्तदा जो है वो तो नून लीग ने की है। और वो चूंकि इनके हेड है नवाज शरीफ साहब, वो कहते हैं जी वही बात चलेगी जिसका वो हुक्म फरमाएंगे, और उनका जो हुक्म है वो हम सब जानते हैं। उनकी बेटी जो है वो उस पर और मजीद बढ़ाती है चीजों को। तो इसलिए मैं नहीं समझता कि अपोजिशन जो है उसके पास कोई ऑप्शन है, और इसी वजह से हुकूमत जो है वो इस वक्त हर चीज को अना का मसला बनाकर बैठी है। यानी इसकी इब्तदा जो है वो टकराव और तसादम से नून लीग ने की, तो हुकूमत जो है वो इस पर कोई किसी किस्म की छूट देने के लिए तैयार नहीं। और बाकियों की तरफ से आपको क्या नजर आता है मार्शल साहब? क्या बाकी दीगर जो अपोजिशन जमाते हैं वो साइड कर रहे हैं नून लीग की इस नैरेटिव को, या आपको लगता है वो अपनी एक इंडिपेंडेंट सोच रखते हैं? मेरा ख्याल है जी ज्यादातर की इंडिपेंडेंट सोच है और हर एक का कोई ना कोई जाती मफाद है, मुल्की मफाद की किसी को परवाह नहीं। तो ये बड़े अफसोस की बात है कि हमारे पास अपोजिशन और हुकूमत इस वक्त ऐसी हो जिसको कहने को तो हम सियासत में हर बात कहते हैं कि जी हमें तो मुल्की मफादात जो हैं वो सबसे अजीज हैं, मगर जहाँ तक उनकी डेमोन्स्ट्रेशन आती है तो मुल्की मफाद दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे। हर एक ने अपना अपना मफाद बनाया हुआ है
اور اسی کی خاطر یہ جنگ ہو رہی ہے. کیا یہ ڈیڈ لاک ابھی ختم ہوگا سر، یا آپ کو لگتا ہے کانسٹنٹ ہے یہ، اب اگلے بدقسمتی سے کافی وقت تک ہمیں اس کے ساتھ گزارا کرنا پڑے گا؟ نہیں جی، مجھے تو اس کا ڈیڈ لاک کا ختم ہونے کا، چونکہ دونوں کی طرف سے کوئی چھوٹ اور کوئی کسی قسم کی ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کرنے والی بات نہیں ہے، لہذا یہ ڈیڈ لاک ایسا نہیں ہے کہ جس کے اوپر کوئی بات چیت کے ذریعے اس کو حل کیا جائے. اور بات چیت ہی ایک طریقہ ہے. بات چیت کا دونوں طرف سے اس وقت کوئی ارادہ نہیں، تو یہ ڈیڈ لاک کیسے ختم ہوگا؟ درست یہ بات ہے، اور یہ ہر کوئی سوچنے پر مجبور ہے عاجز صاحب کہ جب کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. اور بلکہ چلیں حکومت کے بارے میں تو انہوں نے کہا، میں بلکہ سوال آفتاب صاحب کی جانب لے جاؤں گی اس کے بعد، لیکن ایون اپوزیشن، آپ نے پی ڈی ایم پلیٹ فارم سے بھی تو منع کر دیا ہے کہ جی کوئی بات چیت نہیں ہوگی. ابھی میں نے آپ کے سامنے نیشنل مسائل بیان کیے ہیں، ہم نے ڈوزیئر بھجوائے ہیں بھارت کو، ان کا ہم نے جو ایک سیاہ چہرہ ہے دنیا بھر کے آگے دکھانا ہے، وہ فیک نیوز کی فیکٹری ہیں، بڑے سارے اس قسم کے ایشوز ہیں. لیکن یہ بتائیے گا، اب یہ جو نون لیگ کے ساتھ ایک آپ لوگوں نے اپنا اتحاد بنایا ہے، کیا ایسے حالات ہیں؟ کیونکہ ہم نے تو نہیں دیکھا، بہت سارے مقامات ایسے آئے جہاں پر واضح طور پر پیپلز پارٹی نے اپنے آپ کا اپنا ایک علیحدہ سٹانس رکھا ہے بالخصوص اداروں کے بارے میں، اور آپ نے ہرگز اس چیز کی تائید نہیں کی ہے جو کہ جناب نواز شریف کہتے آئے ہیں، بلکہ بلاول صاحب نے تو ان سے ثبوت مانگے ہیں کہ آپ ثبوت دیں کہ آپ اتنے سنگین الزامات اگر لگا رہے ہیں کسی کا نام لے کر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں مولانا، پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے جتنا بھی انٹرو میں ابھی ملکی مفاد کی جہاں تک بات کی اور ایشوز کی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور ہمیں کسی کے سرٹیفکیٹ کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ ملکی مفاد میں کتنی میچور ہے. اور ہم نے ہمیشہ، آپ کو یاد ہوگا کہ جب یہ حکومت وجود میں آئی تھی تو نیشنل اسمبلی کے فلور پہ کیا پاکستان کے اندر ایسی اپوزیشن پہلے کوئی مثال ملتی تھی جس نے یہ کہا، اور عمران احمد نیازی جیسے پرائم منسٹر کو کہا ہو کہ قدم بڑھاؤ عمران خان، ہم تمہارے ساتھ ہیں. اور اس کی ہمارے اوپر تنقید بھی ہوتی رہی کہ آپ اس طرح کی جو ہیں وہ بات کر رہے ہیں، عمران خان جو ایک آپ کے اپوزٹ ہے. اور زرداری صاحب نے کہا کہ آپ کا جو ہنی مون پیریڈ ہے وہ 100 دن کا نہیں ہے، آپ جذباتی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، کم سے کم 1 سال ہم آپ کو چھوٹ دے رہے ہیں، اور اگلا 1 سال ہم آپ کو کہیں گے کہ جو آپ کی جو پلاننگ ہے اس سے آپ امپلیمنٹ کرنا شروع کر دیں، کیونکہ اب ہاف پیریڈ جو ہے اس حکومت کا ختم ہو چکا ہے. آگے جو آپ کے دن آئیں گے وہ نیکسٹ الیکشن کی تیاریوں کے لیے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اپنے اپنے حلقوں کے وہ امیدواروں کا چناؤ جو ہے وہ آتا ہے نصیب میں، اور کام اس طرح ہوتا ہے. مگر اب تک کی صورتحال کو جب آپ دیکھیں گے، اور اس میں جتنا بھی جو قانون سازی ہوئی ہے جو ملکی مفاد اور ریاست کے مفاد میں ہے، اس میں ہم نے ان کے ساتھ بیٹھنا پسند کیا. سامنے سے جواب کیا آیا موصوف پرائم منسٹر صاحب کی طرف سے کہ میں ان چوروں سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا، یہ ڈاکو ہیں، یہ چور ہیں. ملکی مفاد کے وہ تمام مراحل پہ وہ اپوزیشن سے بات کرنا اور ہاتھ ملانے کے لیے پرائم منسٹر صاحب تیار نہیں تھے. اور ہم نے پھر بھی ان کے ڈیلیگیشن ٹو ڈیلیگیشن جو ہوتے ہیں اس میں بیٹھ کے بات چیت کرنا چاہیے. کووڈ کا ایشو ہو، گلگت بلتستان کا ایشو ہو، وہ تو دوسرے کمرے میں بیٹھے پائے گئے، اور وہاں پر نیگوسیشن کس نے کی یہ پوری قوم جانتی ہے. 27 فروری کا جو واقعہ پچھلے سال کا، اس لیے ہمیں یہ بات کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ جی ہم کوئی ذاتی ایجنڈا لے کے آئے ہیں اور ملکی مفاد یا ریاست کا مفاد ہم نے پیچھے چھوڑ دیا ہے. اب مثال کے طور پر جب پرائم منسٹر یہ کہیں کہ میں ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہوں، ظاہری ہاف پیریڈ ہو چکا ہے، اپوزیشن اگر باہر نہیں آئے گی تو جتنی انہوں نے مہنگائی کی ہے، جتنے اچھا ان کے دور میں ایک کمیشن بنی ہے، اپنے ہی دور میں یہ سو کالڈ احتساب جو چاہتے ہیں نا، یہ نعرہ لگاتے ہیں سو کالڈ احتساب کا. انہوں نے کہا کہ جی ہم نے ایک کمیشن بنا دی ہے، چاہے اس میں کوئی بھی آ جائے، چینی والی، ہم کسی سے رعایت نہیں کریں گے. جی چینی والی کمیشن کیا ہوا؟ چینی والی کمیشن پہ گو کہ آپ نے ایک ادارہ تھا فیڈرل ایجنسی کا FIA، ان کے جو سابق ڈی جی تھے، پاکستان کی تاریخ میں کسی بھی گورنمنٹ سرونٹ نے 15 دن اپنے ٹینیور سے پہلے ریزائن نہیں دیا. سابق ڈی جی FIA نے ریزائن دے دیا، بطور احتجاج دیا، اور انہوں نے کیا کیا، حکومت نے ان کی پینشن جو ہے وہ مار دی، اور پھر وہ عدالت میں گئے اور اپنی پینشن لے کے آئے، اور پھر انہوں نے پرائم منسٹر آفس کے اوپر الزام لگائے اور کوسچن لگایا. پی ٹی آئی آج بھی خاموش ہے، کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اور چینی کمیشن پہ میں نہیں کہہ رہا، پی ڈی ایم نہیں کہہ رہی، ہم تو کہہ رہے ہیں ہماری بات کو کہتے ہیں کہ ذاتی ایجنڈا NRO مانگ رہے ہیں. اس کا بھی میں دعویٰ کرتا ہوں کہ یہ نام بتائیں کہ کس لیول پہ NRO مانگ رہے ہیں. بہت دفعہ کہا چینی کمیشن پہ ایک باجوہ صاحب ہیں جو ریٹائرڈ ڈائریکٹر ہیں FIA کے، انہوں نے کہا کہ چینی کمیشن میں 400 ارب روپے کا قوم کو ٹیکہ لگایا گیا ہے.
इन्हीं की हुकूमत में वो लोग कहां पे मुझे हैं, लेकिन आदित्य साहब- वो लोग कहां पे हैं मुना, वो कह रहे हैं कि वो लोग काबीना में नजर आ रहे हैं। पिन पॉइंटेड मुझे जरा जवाब एक बात का दे देना, जो मैंने भी आपसे अर्ज किया कि ऑप्शंस जो नून लीग के हवाले से हैं, क्योंकि दो बयानिए नजर आते हैं। बिलावल साहब ने भी तो जरूरत समझी ना आजिज साहब कि वो मुलाकात करें शहबाज शरीफ साहब से जो पाबंद सलासल हैं, हत्ता ये कि मरियम साहिबा मौजूद हैं, उनकी पूरी कोर कमेटी मौजूद है, नवाज शरीफ साहब से जब चाहें बिलावल साहब राब्ता कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। अगर शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की जरूरत पेश आई तो गालिबन वो इसी सेंस में तो नहीं आई है कि क्योंकि आप लोग भी यही समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब का तो बहुत ही तल्ख बयानिया है जो कि शायद आप तमाम के लिए कैरी करना मुश्किल होगा। इसका मुख्तसरन अगर जवाब मिल जाए। ये क्लियर कट एक बात है कि मुस्लिम लीग नून के सदर कौन है, वो शहबाज शरीफ हैं और वो जेल में है। जेल कौन सी में, वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, पाकिस्तान के अंदर है। लेकिन शहबाज शरीफ जो है वो यहाँ पे मौजूद है, उनसे पहले भी मुलाकातें हो चुकी हैं, इससे पहले भी हो चुकी हैं। और अब चेयरमैन साहब की जो मुलाकात है वो एक प्रेसिडेंट जिस जमात के हैं उनसे मुलाकात की है। बयानिया PMLN किस तनाजर में देती है नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब के, वो PMLN जवाब देगी। मगर हम इत्तेहाद में मौजूद हैं, हम सीरियस हैं तमाम अपोजिशन के इत्तेहाद में उठाने जाने वाले जो भी आप भारी नहीं समझते उस बयानिए का वजन जो कि नवाज शरीफ साहब लेके देखिए चेयरमैन बिलावल साहब ने ये बात कही है कि जो बयानिया नवाज शरीफ साहब का है उनको तजुर्बा होगा, एक्सपीरियंस होगा, इंफॉर्मेशन होगी जिसके बुनियाद पर उन्होंने नाम लिए, वो बातें की। हाँ, ये बातें की हैं। हाँ। हम तो PMLN को ट्रीट करते हैं और उनके प्रेसिडेंट जेल में हैं, उनसे मुलाकात की है। मेरे ख्याल में ये अच्छा सेंस है कि पाकिस्तान में जो एक मेजर पार्टी है उनके अगर प्रेसिडेंट जेल में है तो दूसरी पार्टी के चेयरमैन से मुलाकात कर रहे हैं, ये तो एक अच्छा सेंस है, गुड सेंस है। ठीक है, राइट। तो इसको इस तनाजुर में ना देखा जाए कि कोई दो बयानियों की वजह से मुलाकात की जरूरत पेश आई जनाब बिलावल भुट्टो को कि वो जाके जेल में मुलाकात करें। नहीं, वो तो पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे ये सारी चीजें होती हैं। सही है, यानी उस तनाजुर में आप कह रहे हैं कि ये नहीं देखा जाए। आफ्ताब साहब, अब ओवर टू यू, अब आप बताइएगा। ये तो आपने क्लियर बात सुन ली, लेकिन एक चीज का गिला जो है मार्शल साहब ने भी किया, जाहिर है चीनी कमीशन और उसके ऊपर रिपोर्ट पे एक्शन क्यों नहीं हुआ, ये तमाम चीजें सब्जुडिस भी हैं, ये तमाम अदालतों में भी टेकअप हुई हुई हैं। खैर बहरहाल, लेकिन इसका जवाब जरूर फरमाइएगा क्योंकि पेट्रोल क्राइसिस की भी जो रिपोर्ट है वो भी आज काबीना के इजलास में पेश की गई है कि ये यकदम जो पैसे पेट्रोल पे कम हुए, फिर पेट्रोल नायाब हो गया, फिर उसको हमने बढ़ाना पड़ा उनके निर्खों को इन ऑर्डर के और फॉर दिस के पेट्रोल में बी अवेलेबल इन द मार्केट, क्योंकि वो अवेलेबल ही नहीं हो रहा था वरना कम निर्खों पे। तो एक तो ये बताइएगा और दूसरा साथ साथ ये भी फरमाएं कि अना का मसला बनाया हुआ है, ये तो एयर मार्शल साहब भी ये शिकवा करते हुए नजर आए हैं हुकूमत की तरफ से कि आप लोग इनको एंगेज ही नहीं करते। जी बहुत शुक्रिया मोना कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मौका दिया। ऑलवेज और मेरे दोनों पार्टिसिपेंट्स को मेरा सलाम। अच्छा, पहली तो जो शाहिद साहब ने, एयर मार्शल साहब ने जिक्र किया कि जी हम एंगेज नहीं करते, तो वो तो ये है कि उसका सबसे बेहतरीन प्लेटफॉर्म जो है वो है पार्लियामेंट। दुरुस्त। अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि हम सियासी लोग हैं, हमें चाहिए कि हम अपना एहतजाज भी करें क्योंकि ये जमहूरी हक भी है, हम जलसे भी करें, सब कुछ करें, लेकिन अपना असल प्लेटफॉर्म जो है उसको नहीं छोड़ना चाहिए। उसकी बुनियाद पर वहाँ पे खड़े होकर जो भी मसाइल हैं उनको डिस्कस भी करना चाहिए, वहाँ मिलना भी चाहिए, वहाँ एक दूसरे के साथ बातचीत भी करनी चाहिए, क्योंकि वो बेहतर प्लेटफॉर्म है जहाँ पर लोगों के मसाइल ताकि लोगों तक पहुँचेगी। ये संजीदगी के साथ दोनों महाज पर चल रहे हैं, और क्योंकि अगर आप पार्लियामेंट को छोड़ देंगे और सिर्फ जलसे जुलूसों में आप इस मसले को हल करना चाहेंगे तो वहाँ ये मसाइल हल नहीं होते। और दूसरी बात ये कि वहाँ पर जो अभी आपने पूरी एक तफसील पूछी जामरा साहब से भी, और वो कि देखिए जो पीडीएम का मसला है, पीडीएम के अंदर सिचुएशन ये है कि जो पीडीएम को इस वक्त लीड कर रहे हैं वो पार्लियामेंट से बाहर, जो पीटीएम की इस वक्त नवाज शरीफ साहब हैं वो मुल्क से बाहर, उनकी बेटी पार्लियामेंट से बाहर, और उसके बाद दूसरे जितने भी उनके साथी हैं, अचकजई साहब हो गए या दूसरे जो भी जमातें हैं वो सब पार्लियामेंट से बाहर हैं। अच्छा, अब वो तो ये चाहते हैं कि जब क्योंकि हम खुद इस पार्ट का हिस्सा नहीं है तो किसी और को भी ना रहने दें। और अभी एक बात आपने कही कि जी बिलावल साहब ने ये कहा कि ये एटम बम साबित होंगे, तो एटम बम जब भी कहीं गिरता है या कुछ भी होता है तो वो बहुत बड़ा नुकसान करता है। वो ये नहीं देखता कि वो अपनों का नुकसान हो रहा है या गैरों का, उसमें सारे ही पीछे जाते हैं और उसमें ये समझें कि शायद हमारा नुकसान होगा और ये बच जाएंगे, ऐसा नहीं होता।
بلکہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت خطرناک بات ہے. یہ جمہوری عمل کو نقصان پہنچے گا, اور اگر جمہوری آدمی اگر جمہوری عمل کو نقصان پہنچاتا ہے تو وہ جمہوریت کے ساتھ ساتھ ملک کا بھی وفادار نہیں ہے. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ کہ جو آپ نے ابھی چینی کمیشن کی بات, میں تو یہ کہتا ہوں کہ اس کے اوپر فوری طور پہ عمل ہونا چاہیے. اس پہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اس پہ فوری عمل ہونا چاہیے, تاکہ جو بھی لوگ ہیں انہیں ان کے مطابق ان کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے جو بھی اس کے اندر ملوث تھے. اور کیونکہ یہ صرف کوئی ایک یا دو شخص کی کہانی نہیں ہے, یہ بہت بڑا ایک تقریباً 91 شوگر ملز ہیں اس ملک کے اندر. اس کے اندر مختلف لوگ ہیں, مختلف ذمہ دار لوگ ہیں. تو وہ چاہے کسی بھی پارٹی سے ان کا تعلق ہو, انہیں ان کے مطابق جو بھی ہے اس کو جو بھی اس کا فیصلہ کرتی ہے گورنمنٹ یا عدالتیں یا جو بھی ہے اس کے مطابق اس کے اوپر فیصلہ ہونا چاہیے. اور اس کے بعد یہ کہ جو آپ نے ابھی پیٹرول کی بات کی ہے, یہ بھی اس پارٹی کا خاصہ ہے کہ یہاں پر کمیشن بھی بنتے ہیں, اس کی رپورٹیں شائع بھی ہوتی ہیں, اور اس کے بعد اس کے اوپر جو بھی تحقیقات ہے وہ بھی یہ پرائم منسٹر صاحب جو ہے وہ کرتے ہیں, ورنہ ماضی کے اندر ہم نے یہ سب کچھ نہیں دیکھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جتنے مرضی جلسے کر لیں, اچھا اس سے فائدہ نہیں ہوگا بلکہ نقصان ہوگا. اس لیے کہ ہمارے نیشنلی اور انٹرنیشنلی سچویشن اس وقت ڈیفیکلٹ ہے. آپ نیشنلی کہیں گے تو اس وقت پی ڈی ایم کا بنا کی جو وہ یہ ہے کہ جی مہنگائی, لیکن جو انٹرنیشنل سچویشن ہے وہ بہت ہی اس وقت مشکل حالات ہیں پوری دنیا کے اندر, کووڈ کے ساتھ ساتھ اور بھی ہمارے جو ارد گرد کے ہے جو ابھی آپ نے بتایا, جیسے کہ جو میڈیا کے حوالے سے یا ڈیوسر کے حوالے سے, یا یہ دراصل حقیقی ایشوز ہے. آفتاب صاحب صرف اتنا ایک نقطہ, غالباً میری اگر آواز آپ کو پہنچ رہی ہے, یہ میرا عرض تھا کہ آپ نے بھی تو استعفے دیے تھے. اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ غیر جمہوری ہے کہ پارلیمان کو چھوڑ دیا جائے, تو بطور اپوزیشن پھر وہ بھی کہیں گے کہ آپ نے بھی تو استعفے دیے گزشتہ اسپیکر کو. اچھا, ہمارا ایشو ایک ڈیفرنٹ تھا. دیکھیں, ہم نے اسپیکر کے پاس جمع کرائے, انہوں نے اپنے لیڈرز کے پاس جمع کرائے. ایک بات, اگر ان کا اتنا ہی سنجیدہ ہے تو یہ جا کے اسپیکرز کے پاس جمع کرا دیں استعفے, اور اس کے بعد اسپیکر نے, جیسے کہ صادق صاحب نے اس کو نہیں ایکسیپٹ کیا تھا, تو یہاں پہ بھی اگر اسد کیسر صاحب چاہیں گے تو ایکسیپٹ کر لیں گے, نہیں چاہیں گے تو نہیں کریں گے. جو بھی طریقہ کار آئینی ہوگا وہ اختیار کیا جائے گا. لیکن ہمارا ایشو یہ تھا کہ ہم یہ کہہ رہے تھے, جو کہ سب یہ کہہ رہے ہیں, 2008 میں بھی 2013 کے اندر بھی تمام جماعتوں نے یہ کہا تھا کہ آر او کا الیکشنز ہے, اور اس دفعہ بھی انہوں نے کہا. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ الیکشن کمیشن میں کتنے لوگ گئے اور ریلیونٹ جگہوں پر یا عدالتوں میں کتنے لوگ گئے. لیکن کیا ہے کہ ہمارا یہ ایشو تھا کہ ہم یہ کہتے تھے کہ جی آپ 4 حلقے کھول لیں, اور وہ اس کو کھولنے میں ان کو اتنا ٹائم لگا, اور اس کے بعد جو اس کا نتیجہ نکلا وہ یہ تھا کہ اس کے اندر آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ جی دھاندلی بھی, لیکن اتنی انریگولرٹیز تھی, تو انریگولرٹیز ہی کو دھاندلی کہا جاتا ہے. تو وہ ہمارا موقف ثابت ہوا. ہم نے باقاعدہ ہر فورم پر جنگ لڑی, ہم نے ہر فورم کو استعمال کرنے کے بعد ہم نے استعفے دیے. جب انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا تو ہم نے اپنا ایک رول, ایک تو یہ کہ آپ نے جو اسپیکر کو استعفے دیے وہ اسپیکر کو دیے, پارٹی قیادت کو نہیں, اور دوسرا آپ یہ ساتھ ساتھ فرما رہے ہیں کہ متعلقہ فورم کی طرف جو اپوزیشن اس مرتبہ نہیں گئے ہیں. خیر, یہ سوال بھی رکھیں گے عاجز صاحب کے ساتھ. ناظرین, ایک کوئک بریک کی طرف بڑھتے ہیں, واپس آتے ہیں, دوسرے سوال کو ٹیبل کرتے ہیں جو کہ استعفوں کے حوالے سے بہت ایک پرٹیننٹ سوال ہے اور ہم تمام کے ذہنوں میں ہے. تو اسٹے ود اس. فوری خبر ہو, رائے یا تجزیے, ڈیجیٹل دنیا میں آپ کے ساتھ ساتھ پی ٹی وی نیوز کی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بڑھتی مقبولیت, ٹاک شوز, خصوصی رپورٹس اور آگہی کے پیغامات کی فوری رسانی کے لیے پیش. پی ٹی وی نیوز فیس بک اکاؤنٹ پر 30 لاکھ فالوورز مکمل. ہم پر اعتماد کرنے اور جڑے رہنے پر آپ کا شکریہ. پی ٹی وی نیوز, درست ہر وقت بر وقت. عوام کے ووٹ کی طاقت عوامی نمائندوں کو اقتدار کے ایوانوں تک پہنچا سکتی ہے, اور عوام کی خاطر کیے جانے والے فیصلوں کے ثمرات عوام تک پہنچانا ان ہی نمائندوں کا فرض ہے.
इन्हीं अवामी नुमाइंदों से पूछेंगे सवाल और करेंगे अवाम के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ की बात, अवामी मसाइल के हल की बात, ऐवान से अवाम तक। देखिए हर सोमवार से जुमेरात रात 8:05 पर सिर्फ PTV न्यूज पर। खबरों के हजूम में सच की तलाश मुश्किल जरूर है मगर नामुमकिन नहीं। मुल्की और गैर मुल्की हालात व वाक़यात को हम परखते हैं हर जाविये से और बिल आखिर ढूंढ लाते हैं सच को जो हक़ाइक़ पर मबनी होता है। देखिए प्रोग्राम सच के साथ सैयद मारूल हसन के साथ। देखिए हर सोमवार से जुमेरात रात 10:05 पर सिर्फ PTV न्यूज पर। वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से आगे बढ़ते हुए अब ऐसा मालूम होता है कि जैसे इस्तीफों का कोई खेल सा चल रहा है। पहले ये बात शुरू हुई, ये मामला शुरू हुआ कि अपोजिशन अपने इस्तीफे देंगे और अब ये मामला आ गया है गवर्नमेंट के मुस्ताफी होने की डिमांड पर, जो कि अब PDM की तरफ से बरमला की गई है। इसको एटम बॉम्ब कहकर भी मुखातिब किया गया है बिलावल साहब की तरफ से। मैंने अपने जो पहला प्रीएम्बल था मैंने उसमें आपको तमाम को तफसील से अर्ज किया था आपसे, क्योंकि जो वफाकी काबीना का भी इजलास था उसके अंदर भी जो बातें हुई हैं वो इन्हीं तमाम सियासी पहलुओं पर हुई हैं जिनको फिर प्रेस टॉक के जरिए भी उजागर किया गया है। बिलखुसूस शाह महमूद कुरैशी साहब ने कैटेगोरिकली मुस्तरद की है अपोजिशन की ये डिमांड। और साथ साथ नाजरीन ये भी कि अब जो मुलाकात हुई है बिलावल साहब की और शहबाज शरीफ साहब की, उस मुलाकात में भी दोनों ने ये फैसला किया है कि जी इस्तीफे पहले कलेक्टिवली जमा कराए जाएंगे पार्टी की क़यादत को, फिर PDM की क़यादत मुश्तरका तौर पर ये फैसला करेंगे कि ये इस्तीफे रिस्पेक्टिव असेंबलीज में या उनके स्पीकरों को कब सबमिट कराने हैं। तो लिहाजा ये कि अब ये जो बॉल है ये PDM की क़यादत की कोर्ट में है कि वो एटम बॉम्ब को जैसे वो कहकर उसको मुखातिब कर रहे हैं, इसको कब इस्तेमाल करेंगे। सवाल मुलाहिजा कीजिए, फिर जल्दी से वापस आते हैं। जी नाज़रीन, ये इस्तीफों के मामले पर कंसेंसस कितना है PDM में, एक तो ये बात कर लेते हैं। इससे पहले हमने ये भी बातगश्त सुनी थी कि जो पीपल्स पार्टी की सिंध की क़यादत है या उनके वहां के लोग हैं वो लोग इख्तिलाफ करते हैं कि हमने हरगिज़ सिंध हुकूमत नहीं छोड़नी। एतजाज अहसन साहब का स्टेटमेंट हमारे सामने है, वो तो बहुत पहले ही फरमा चुके हैं कि इस वक्त सिंध हुकूमत को नहीं छोड़ना चाहिए। ऐसे में PMLN कहते हैं कि हम बिल्कुल इस्तीफे देने को तैयार हैं। हत्ता ये कि उनकी तरफ से भी कुछ लोग ऐसे यकीनन इत्तलात मौसूल हो रही हैं, मौजूद हैं उनकी तरफ से मेंबरान जो कि इस पे राजी नहीं है। हाँ, लेकिन JUIF इस हवाले से पहले दिन से ये डिमांड कर रहे हैं इन दोनों जमातों से, नून लीग से भी और पीपल्स पार्टी से भी, कि जी आप इस्तीफे दें फौरन, जो कि उस वक्त उनकी इस बात को उस तरह से नहीं एंटरटेन किया जाता था इन दो बड़ी जमातों की तरफ से। तो अब क्या स्टेटस है, आजिज साहब आप बताइएगा, ये डेडलॉक कितना टूटा है आप में मुश्तरका तौर पे PDM में? देखिए मोना, पहली बात तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि PTI को जो है वो पार्लियामेंट की अफादियत जो है वो याद आ गई है और उनको ये एहसास हुआ है कि पार्लियामेंट ही असल फोरम है हर जगह बात करने का। और ये आज वो PTI की गवर्नमेंट कह रही है जिनके प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि मैं वीकली आई थिंक ट्यूसडे का दिन, वेडनेसडे का दिन रखूंगा और वीकली तमाम सवालों के जवाब दूंगा। मगर वो जाहिर है कि वो भी यूटर्न के पॉलिसी के नजर हो गई सारी चीजें। अब अच्छा, उनको एहसास हुआ तो आप लोग भूल गए पार्लियामेंट की अफादियत? पार्लियामेंट की अफादियत नहीं भूले, हम पार्लियामेंट की अफादियत को और बढ़ाना चाहते हैं। अच्छा, देखिए जहां तक तो PDM कामयाब हो गया, हम अपनी पॉलिसी में कामयाब हो गए हैं चंद जलसों से कि वजीर आजम को पार्लियामेंट याद आ गई है और टॉक शो के अंदर PTI पार्लियामेंट की बात करती है। तो ये सियासी कामयाबी है हमारी कि जो हुकूमत वक्त है, जिसको घुमंड था, जिसको अना थी, जो पार्लियामेंट को अपोजिशन में पहले दीवारें तोड़ चुके थे उनको, और पार्लियामेंट पे लानतें भेजने वाले लोग आज पार्लियामेंट की बात करते हैं। तो यहां तो आप कब तक हम PDM की जो सियासी हिकमत अमली है उसको कामयाब करार दें कि हमने इनको याद दिला दी है उसकी अफादियत। और दूसरी बात, अभी आफ्ताब भाई ने कहा कि पेट्रोलियम की जो अभी कीमतें बढ़ी थी जिसपे कमीशनें बनाना इस हुकूमत का बड़ा काम था। जी हम ही कह रहे हैं
کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ دو رخوں میں دیکھی جاتی ہے. ایک خبرنامہ پی ٹی آئی جس میں سے آفتاب بھائی جیسے اچھے لوگ آتے ہیں اور ڈیفینس کرتے ہیں اپنی پارٹی کو. ایک پی ٹی آئی حکومت ہے جو بنی گالا میں بیٹھی ہوتی ہے اور جو کمیشن کھیلتی ہے. اب وہ کمیشن والی پی ٹی آئی جو ہے وہ چینی کمیشن پہ رپورٹ بنائی, اس کو ڈمپ کر دیا. اب پیٹرولیم کی جو قیمتیں بڑی ہیں, ندیم بابر جو ہے, آفتاب بھائی چھوڑ دیں اس بات کو, زیادہ زور نہ دیں اس باتوں کو, کہیں وہ آپ کو اپنی رکنیت سے نہ محروم کرنے دیں, کیونکہ ایسی کمیشنیں بیٹھی ہیں بنی گالا کے اندر جس کو شاید آپ کو بھی پتا نہیں ہوگا. آپ بڑے سادہ اور معصوم ہیں, یہاں پہ بات کر دیتے ہیں. مجھے آپ سے ہمدردی ہے, اس لیے اس بات پہ زور نہ دیں. میں تو کہتا ہوں کہ آپ فلفور ان سابق جو ایف آئی اے کے افسران تھے ان کے خلاف عدالت میں چلے جائیں کہ آپ کون ہوتے ہیں کہ اس ملک میں پہلے شخص عمران خان جو کرپشن کے خلاف ہے, جو کمیشن کے خلاف ہے, اس کے اوپر آپ نے الزام لگایا ہے پرائم منسٹر آفس کے اوپر. پہلے تو ان کو آپ عدالت لے جائیں اور گھسیٹیں ان کو, کیونکہ ان کا تعلق کم سے کم پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کے کسی بھی جماعت کے ساتھ نہیں ہے, اگر آپ اتنے سچے ہیں. اور دوسری بات آپ چھوڑ دیں اس بات کو آفتاب بھائی کہ چینی کمیشن اور یہ پیٹرول کمیشن, اور تو اور آپ ایک مہربانی کریں کہ آپ نے, میں مانتا ہوں کہ چینی کی جو قیمت ہے وہ کم ہوئی ہے, وہ بھی پی ڈی ایم کے جلسوں اور پریشر کے بعد ہوئی ہے. یہ اس کا بھی کریڈٹ پی ڈی ایم کو یس بالکل دینا چاہیے. اس سے پہلے آپ کیوں قیمتیں کم نہیں کر رہے تھے؟ اچھا. اور تو اور میں ہاتھ جوڑ کے آپ کو کہتا ہوں اس قوم پہ رحم کریں. آپ جو دوائی مہنگی کی ہے 600%, وہ جو بلڈ وہ بھی آپ کم کرا دیں. سر درد اور شوگر کی جو دوائی جو ہے وہ آپ نے مہنگی کی ہوئی ہے, وہ بھی پی ڈی ایم کرائے گی ان سے. اچھا, وہ کم کر دیں. اور ہمارے جلسوں میں لوگ, آپ تو ویسے ہی کہہ رہے ہیں نا, آپ کے وزیر جو ہے ویسے ہی کہہ رہے ہیں کہ ابھی جو لاہور کا جلسہ ہوا ہے اس میں لوگ ہی نہیں گئے. جناب عالی, اگر لوگ نہیں جا رہے ہیں تو آپ کے 1 درجن وزراء ڈیلی اپنے اپنی وزارتوں کے ریفارمز کی بات نہیں کرتے قوم کے ساتھ کہ ہم نے یہ اچھائی کر دی, یہ اچھائی کر دی. آپ تو بات کرتے ہیں صرف پی ڈی ایم پہ, تو یہ پی ڈی ایم فوبیا تو ہو چکا نا, پریشانی تو بڑھ گئی ہے. یہ آپ نے سارے وہ جوابات دے دیے. اب میرا بھی ایک معصومانہ میرے سوال کا جواب دے دیں جو میں بھی آپ سے عرض کر رہی تھی کہ میں آجزانہ جواب دے دوں گا. بالکل, آپ کے ماشاءاللہ آپ کے اس میں گرامی کو بھی سوٹ کرے گا. عاجز صاحب آپ ہمیشہ یو آر گریشیس, لیکن اتنا بتا دیں کہ یہ جو سندھ کی پیپلز پارٹی کی قیادت ہے اور لیڈرشپ ہے, کیا وہ واقعی یہ کہہ رہے ہیں جو اعتزاز احسن صاحب نے کہا تھا کہ نہیں دینا چاہیے ہمیں استعفیٰ, ہماری حکومت ہے سندھ میں, واقعی آپ کی حکومت ہے تو آپ اس میں سے استعفیٰ دے دیں گے؟ دیکھیں, میں آپ کو سندھ کے حوالے سے یہ بتا دوں کہ چیف منسٹر سمیت, اسپیکر سندھ اسمبلی سمیت تمام وزراء اور اراکین اسمبلی نے اپنے استعفے جمع کرا دیے. یہ میں آپ کو نیوز دے رہا ہوں ود ان دا پارٹی. اچھا, ود ان دا پارٹی میں آپ کو کہہ رہا ہوں, کوئی دو رائے نہیں ہے کہ استعفیٰ دیں یا نہیں دیں. اعتزاز احسن صاحب ایک قانونی شخص ہیں, ان کا ایک گرفت ہے آئینی رائے دینے میں, تو وہ انہوں نے اپنی رائے دے دی ہے. رائے دینے کے بعد چیئرمین صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم ایک سی سی کا اجلاس کہیں گے, اور ہم نے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ یہ بات کی ہے کہ سی سی کا اجلاس ہوگا, وہاں پر اعتزاز احسن صاحب بھی آئیں گے اور اپنی آئینی اور قانونی رائے جو ہے اس کا اظہار وہاں پہ کریں گے. فیصلہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا ہوگا, اول بھی آخر بھی. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, حتیٰ یہ کہ کچھ ایم پی ضرور رپورٹ کیے ہیں میڈیا نے سندھ سے, سندھ اسمبلی سے, جو کہ منع کر رہے ہیں, ریفیوز کر رہے ہیں. اور ایک ایم پی نے یہ کہا ہے, ان کا بیان یہ آیا ہے کہ اگر مجھے بلاول صاحب فون کریں گے تو میں استعفیٰ دوں گا. خیر چلیں, کوئی مجھے کم سے کم معلوم نہیں کہ وہ کون سا ایم پی ہے, اگر آپ کو معلوم ہے تو نام لے لیں. جی, ان کا نام ہے علی نواز خان مہر, یہ آپ کے ایم پی اے ہیں سندھ اسمبلی سے, اور انہوں نے یہ بات کی ہے. خیر غالباً یہ کہ چلیں کوئی انفرادی کوئی کیس ہو, لیکن آفتاب صاحب اب آپ کی طرف اوور ٹو یو, آپ کیوں اتنا وثوق سے کہہ رہے ہیں سر کہ استعفے نہیں آئیں گے, اور اب تو وہ حکومت کو کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ خود مستعفی ہوں, آپ نے آج وہ ڈیمانڈ ان کی ریجیکٹ کر دی جو کابینہ میں فیصلہ ہوا ہے, تو کوئی بات نہیں اگر وہ کہہ رہے ہیں تو جیسے آپ لوگ بھی ماضی میں یہ ڈیمانڈ کرتے تھے کہ نون لیگ کی حکومت مستعفی ہو. اچھا دیکھیں, یہ تو پہلے دن سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں, جو پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں, وہ تو اس دن سے, جس دن سے اوتھ اٹھایا تھا, ان کے صاحبزادے نے اور ان کی 11-12 ساتھیوں نے تو اٹھایا تھا, لیکن انہوں نے تو کہا کہ جی اس اسمبلی کا حصہ نہیں بننا چاہیے, اس کے حکومت کو گھر جانا چاہیے, استعفیٰ دینا چاہیے. لیکن پھر اوتھ بھی اٹھایا, پھر کمیٹیاں بھی لیں, سب کچھ لیا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کے کہنے سے نہ کوئی گورنمنٹ استعفیٰ دیتی ہے, اور نہ کبھی ہمارے کہنے سے نون لیگ نے بھی استعفیٰ نہیں دیا. ہم نے 126 دن کا دھرنا دیا,
اور اس وقت مولانا فضل الرحمان نے کہا یہ منہ اور مسور کی ڈال یہ ہم سے استعفے مانگ رہی ہیں، یہ ہمارے ساتھ یہ کرنے آئی ہے، جبکہ وہ خود ہی پہلے انہوں نے اوتھ لینے سے پہلے جب پہلی تقریر کی تھی تو کہا تھا یہ آر او کا الیکشن ہے اور یہ دھاندلی شدہ الیکشن ہے، لیکن جب ان کو ان کا حصہ مل گیا تو انہوں نے جو گفتگو کی وہ بھی سب کے سامنے کہ جی یہ لیں گے، یہ چند لوگ اس طرح کوئی لشکر لے کر آ جائے اور استعفے دے دے گورنمنٹ اس گھر چلی جائے، ایسا کبھی ہوا ہے؟ تو میں تو وہ باتیں نہیں دہرانا چاہتا، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ اگر ہمارے پاس آئینی اختیار وہ ہے تو ہمیں اپنی مدت پوری کرنی ہے، پھر عوام کی عدالت میں جانا ہے، عوام فیصلہ کرے گی کہ ہماری پرفارمنس بہتر ہے یا نہیں، ہم نے اس ملک کو کچھ ڈیلیور کیا ہے کہ نہیں کیا، ہم نے اس ملک کو 70 سال کی پریشانیوں سے نکالا، اس کو ٹریک پہ لے کر آئے کہ نہیں لے کر آئے، تو اکنامک کو بہتر کیا نہیں کیا، یہ عوام فیصلہ کرے گی، نہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے کہنے پہ، نہ نواز شریف کے کہنے پہ جو کہ خود باہر ہیں، اور نہ ہی ہم کسی اور کے کہنے کے اوپر استعفیٰ دیں گے یا حکومت کو ختم کریں گے۔ تو یہ تو ایک ہے، یہ کیونکہ ان کی ڈیمانڈ پہلے سے ہی ہے۔ اچھا دوسری بات مونا آپ نے بھی کہی اور ڈامرا صاحب نے بھی کہی کہ جی خاص صاحب نے کہا تھا کہ بدھ کے دن میں آیا کروں گا۔ مجھے آپ اپنی ایمانداری سے بتائیں، میں آپ کو نارملی پتا ہے کہ میں اپنی رائے بالکل اوپنلی رکھتا ہوں اور کرتا بھی ہوں بات جہاں مجھے کرنی ہوتی ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ جب پرائم منسٹر صاحب اسمبلی میں آتے ہیں تو اس وقت کا ماحول کیا ہوتا ہے؟ کیا وہ ماحول ایسا ہوتا ہے کہ جی وہاں پر فوراً جو ہے لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں اور شور نعرے اور یہ اور وہ مطلب کرنا؟ بھائی آپ پارلیمنٹ کے اندر آئیں، آپ اپنی بات کریں، اس کے بعد بیٹھیں اور پرائم منسٹر کو بھی اپنی بات کرنے دیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی فائدہ مند بات ہو سکتا ہے نہ ہو، لیکن اس کا طریقہ کار ہے، یہ نہیں کہ جی آپ نے پہلے دن جس دن ہم نے چینی کی قیمتیں کم تو اس لیے دیکھیں مونا میں اور اسمبلی کی افادیت جو پتہ چلی ہے یہ بھی پی ڈی ایم کو جاتا ہے۔ اچھا دیکھیں پہلی بات یہ کہ کسی جلسے جلوسے سے نہ قیمت کم ہوتی ہے نہ کچھ، وہ اپنی روٹین کے حساب سے ہوتی ہے، جب اس کی پیداوار بڑھے گی، جب چیزیں آئیں گی مارکیٹ کے اندر، جیسے جیسے صورتحال بنتی ہے اسی طرح چیزیں کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہیں۔ تو یہ کہنا کہ جی پی ڈی ایم کے جلسے تو اس سے بہتر، تو یہ تو سب سے اچھی بات ہے، یہ پھر ایک مہینے دو مہینے کا ٹائم نہ دینا، یہ تو پھر بیٹھ جائیں، کہیں کہ جی ہم تو بیٹھے ہوئے روزانہ قیمت کم ہو رہی ہے، سمجھے نا؟ تو یہ پھر یہ ٹائم نہ دیں۔ آفتاب بھائی ایسے کریں، ایک روٹین کا کام ہے، ایک روٹین کے آفتاب بھائی ایسے کریں دوائی کی قیمتیں آپ خود سے کم کر دیں۔ جی چلو دوائی کی قیمتیں آپ یہ کریڈٹ لینے میں آپ کو دیکھیں وہ ہاں میں آپ کے کہنے سے کم نہیں ہوں گی، سمجھے نا؟ یہ صورتحال ہے، میں تو ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کر رہا ہوں، میں تو ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ دوائی سستی کر دیں۔ انشاءاللہ دیکھیں، اچھا انشاءاللہ کریں گے، آپ کی درخواست میں نے سن لی ہے، آگے بھی پہنچا دوں گا اور ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ وہ دعائیں کم ہوں، کیونکہ ہم نے جو طریقہ کار اختیار کیا۔ اچھا ایک چیز مونا ان کی دعاؤں کا جواب دے دوں کہ کے پی کے اندر اور پنجاب میں اس وقت دسمبر کے اینڈ تک 50% پنجاب کے لوگوں کو ہیلتھ کارڈ مل جائے گا، اور اس کے بعد اگلے سال کی 2021 میں جو ہے 100% پنجاب کے لوگوں کو ہیلتھ کارڈ مل جائے گا، تو جس سے ان کو 7.25 لاکھ روپے کا ریلیف ملے گا، جس کے اندر دوائیاں بھی ہیں اور ڈاکٹرز بھی ہیں۔ کیونکہ آئی بین ٹولڈ کہ ٹائم ذرا کم ہے۔ جی ماشاء صاحب، اب آپ نے دونوں فریقین کو سنا ہے، یہ تو وہی بات ہے کہ جو پہلے کی اپوزیشن وہ آج کی گورنمنٹ کل کی اپوزیشن، اور یہ چیز نہ صرف فیکچولی ٹھیک ہے بلکہ ایون بیانیوں میں بھی یہ بات درست سی نظر آتی ہے۔ جی آپ کا سوال کیا ہے؟ یہی میرا عرض ہے سر، آپ نے دونوں کو سنا ہے، ناؤ اوور ٹو یو، آپ اینالائز کر کے ذرا مجھے بتائیں کہ یہ کون استعفے دے گا، گورنمنٹ استعفے دے گی یا اپوزیشن استعفے دے گی، جو انہوں نے ایٹم بامب کہہ کے مخاطب کیا ہے استعفوں کو؟ دیکھیں جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ تو بالکل استعفے دینے کے حق میں نہیں ہے۔ ان کا سنس یہ ہے کہ ہم ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہے اور اپوزیشن اس کو کہہ رہی ہے سلیکٹڈ گورنمنٹ ہے، تو یہ دونوں کے درمیان بہت بڑا فاصلہ ہے۔ لہذا جب تک انہوں نے وہ کوئی ثبوت پیش نہیں کیے تو ہم تو ان کو الیکٹڈ مانیں گے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جب تک یہ فاصلہ کم نہیں کیا جاتا، اور اسی لیے بات چیت کی ضرورت ہے۔ اور جہاں تک تعلق ہے کہ جی پارلیمنٹ میں کیوں بات نہیں کی جاتی، تو یہ پی ٹی آئی کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ انہوں نے کیا مثال قائم کی تھی۔ یہ تاریخی دھرنا نہیں تھا ان کا 126 دن کا، انہوں نے تو پارلیمنٹ میں فیصلے نہیں کیے تھے، تو آج ان کو کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ صرف پارلیمنٹ میں بات کریں، جبکہ ان کی بات میں وزن ہے، مگر مثال کوئی اچھی قائم نہیں کی تھی انہوں نے۔ بات بالکل پارلیمنٹ میں ہونی چاہیے۔ اگر عمران خان جو ہیں
एज प्राइम मिनिस्टर उनको हटाना है तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेके आए, और अगर उसके अलावा कोई बातचीत की जरूरत है तो पार्लियामेंट में हो, ये जलसों जुलूसों में नहीं होनी चाहिए। मगर उन्होंने कोई अच्छी मिसालें इसमें कायम नहीं की हुई। तो एम साहब कोई हकीकत है ये जो इस्तीफे वगैरह की बात अब हो रही है, या आपको लगता है कि बस ये एक दूसरे को प्रेशराइज करने के लिए किया जा रहा है दोनों तरफ से? कोई देगा इस्तीफा या बस ये प्रेशर टैक्टिक? नहीं जी, जो इस्तीफों की बात है मैं समझता हूँ कि उसमें वो जो ऑपोजिशन है वो भी कोई इतनी सीरियस नहीं है। आपको याद होगा कबूल नहीं हुए थे, उसके अंदर इतने लकूनात निकल आते हैं, मुझे नहीं लगता। और फिर इस्तीफे देने का जो तरीका है वो भी गलत अपना। अगर आप वाकई इस्तीफे देना चाहते हैं और अगर आपका मकसद है ये, तो फिर जाके स्पीकर पार्लियामेंट को इस्तीफे जमा कराएं। ये क्या तरीका हुआ कि आपने एक लंबी चेन बना दी कि जी जो पार्टी के लोग हैं उनको इस्तीफे देंगे, वो फिर फैसला करेंगे इस्तीफों के बाकी जो मामलात हैं वो ठीक हैं या नहीं, फिर उनको आगे किया जाएगा। तो मेरे ख्याल में ये इस मामले में अपोजिशन भी कोई इतनी संजीदा नहीं है। ठीक है, राइट। एम आशल साहब को संजीदगी दोनों तरफ से एस्पेक्ट नजर नहीं आती, लेकिन खैर नाजरीन इस नोट पे वाइंड अप हम करेंगे क्योंकि यकीनन मजीद हम लोग इस पे बात कर सकते हैं। अब देखते हैं कि ऊंट किस करवट बैठता है। तमाम हजरात का शुक्रिया। जनाब आजिज जामरा साहब यहाँ इस्लामाबाद स्टूडियो से मेरे साथ थे, आफ्ताब जहांगीर साहब ने हमारा साथ दिया था, और एम आशल शाहिद लतीफ साहब अपने तज्जिए तबसरे के लिए हमारे साथ बजरिया स्काइप मौजूद थे। थैंक यू फॉर वॉचिंग नाजरीन, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज।